अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या मौलवी तथीर ने बेबस लिखा ही नहीं? अगर नहीं लिखा तो फिर मौलवी कलीम साहब, अब्दुल मुस्तफ़ा हशमती साहब और खुशनुद आलम रज़वी साहब क्यों कह रहे हैं कि उसने तौबा कर ली? मौलवी तथीर ने तौबा की है कि नहीं की है, या सिर्फ आवाम और उलमा को धोखा दिया है? व्हाट्स द एक्चुअल मैटर? और हमारी ये अपील है कि ये वीडियो मौलवी कलीम साहब, अब्दुल मुस्तफ़ा साहब, खुशनुद आलम साहब तक पहुँचाई जाए। आइए शुरू करते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या शफीयना यौमल जज़ा। तकरीबन 4-5 दिन पहले यानी 23 जुलाई 2024 को एक पॉडकास्ट हुआ, एक इंटरव्यू हुआ मौलाना तथीर साहब का। आइए सुनते हैं। पढ़ें। और एक बात ये भी देखिए आप कि अगर जैसी बातें ये बता रहे हैं, इतनी गलत बातें हैं, ऐसी खुली खुली बिल्कुल इस्लाम के खिलाफ बातें जैसी ये बता रहे हैं मेरे ताल्लुक से, अगर मैंने ऐसा लिखा होता मौलाना मुश्ताक साहब जी, तो ये बताइए कि चंद लोग मेरा पीछा करते सब। हाँ, ये बातें ऐसी कि सरकार को बेबस कह दिया, कि साहबा को जानी कह दिया, समझे, आपके मज़ारों को तस्बीह दे दी, उनसे गुरुद्वारों से मंदिरों से, ऐसी बातें मैंने अगर क्लियर लिख दी होती तो ये चंद लोग ना होते मुट्ठी भर गन्ने के लायक। सुना आपने, इन्होंने कहा कि मैंने ऐसी बातें जो इस्लाम के खिलाफ बातें हैं, जैसे नबी को बेबस, साहबा को जानी लिख दिया, मज़ारों को गुरुद्वारों और मंदिरों से तस्बीह दिया, ऐसी बातें मैंने लिखी ही नहीं। ये पॉइंट याद रखिएगा, क्या लिखी ही नहीं। अब हम थोड़ा रिवाइंड करके आपको फ्लैशबैक में लेके जाते हैं अप्रोक्सीमेट 7-8 साल पहले, जब ये बात बड़ी जोरों शोरों से चालू थी। ये किताब है दरमियानी उम्मत, पेज नंबर 78। इबारत है, मैं कहता हूं इसमें कोई शक नहीं और वाकई अल्लाह का कोई शरीक नहीं, छोटे हो या बड़े सब उसके बंदे और उसकी मखलूक है, और इसमें भी कोई शक नहीं कि अल्लाह के सामने सब बेबस है, लेकिन बेबसी में बराबर है। ये कहां से कह दिया? ये पूरी इबारत है। इस पर हमारी 2 वीडियो क्लिप आ चुकी है, जिसमें हमने हुजूर सरकार आला हजरत से, उनकी किताबों से हमने सब साबित किया। आप मुलाहिजा कर सकते हैं। अब देखिए, इन जुमलों पर दरमियानी उम्मत के सारे कई मुफ्तियान इकराम ने इसका रद्द किया। फिर बहुत मामलात होने के बाद अजहरी मियां साहब की एक क्लिप वायरल होती है। आइए सुनते हैं। फैसला हुजूर ताजुश शरिया मद्दज़िलुल आली ने सादिर फरमाया। हजरत को सदर एक जुमला हजरत इरशाद फरमा रहे हैं, आप लोग बगौर सुने। मौलाना तफसीर मेरे पास 2 मरतबा आए और उन्होंने ये वादा किया कि मेरी किताब में जो बातें काबिल हज़्फ हैं मैं उनको हज़्फ कर दूंगा। मैंने अभी व्हाट्सएप पर मैसेज डाला है, मौलाना तफसीर को हिदायत की है, इस मैसेज के जरिए उनको हिदायत की जाती है कि वो वक्त निकाल कर उलमा के पास बैठे, जो बातें काबिल हज़्फ हैं उनकी बुरी शामदी करें, मौलाना तफसीर हज़्फ उनको हज़्फ कर दें, अपना हज़्फ पूरा करें। सलाम पढ़ लें। सुना आपने? अब देखिए, 21 अप्रैल 2017 यानी आज से तकरीबन 7 साल पहले मरकज़ अहले सुन्नत बरेली शरीफ से एक हुक्म सादिर हुआ था। उसका लेटर पैड ये है, उन्वान है फैसला शरिया बाबत तसानीफ मौलाना तथीर अहमद रज़वी धोंदरा तांद्रा बरेली शरीफ, यानी जजमेंट ऑफ द शरीयत विद रिगार्ड्स टू द राइटिंग ऑफ मौलाना तथीर। तो ये आगे चलते हैं। आज मुअर्रखा 23 रजबुल मुरज्जब 1438 हिजरी को काशाना ताजुश शरिया दामत बरकातुहुल आलिया में चंद मखसूस उलमाए कराम व मुफ्तियान इज़ाम की अहम मीटिंग हुई, जिसमें मौलाना तथीर अहमद रज़वी की चंद मुतनाज़े व काबिल गिरफ्त इबारत, प्लीज नोट मुतनाज़े यानी कॉन्ट्रोवर्शियल, और आप सबको पता होगा कि मेजर कॉन्ट्रोवर्सीज बेबस वाली इबारत पे थी। ठीक है, अब वापस रीड करते हैं, जिसमें मौलाना तथीर अहमद रज़वी की चंद मुतनाज़े व काबिल गिरफ्त इबारत पर बहस हुई, जिसमें बा-इत्तिफ़ाक़ राय ये तय पाया कि मौलाना तथीर अहमद रज़वी की मुतनाज़े फ़ी इबारत ऐसी नहीं कि जिनके सबब उनको काफिर या वहाबी कहा जाए। अलबत्ता बाज़ इबारतों की ताबीर में सख्त खताएं हुई है, बल्कि बाज़ इबारत आवाम के लिए गुमराही का सबब बन सकती है। प्लीज नोट, बाज़ इबारत आवाम के लिए गुमराही का सबब बन सकती हैं और वहाबियों की खुशी का जरिया भी हो सकती हैं। प्लीज नोट दिस पॉइंट ऑल्सो, वहाबियों की खुशी का जरिया हो सकती है। किसकी इबारत? इनकी, तथीर की। लिहाजा उन तमाम इबारतें अलल ऐलान तौबा व रुजू उन पर लाजिम व ज़रूरी है, तौबा व रुजू उन पर लाजिम व ज़रूरी है। इसलिए उलमा इकराम ने हुक्म दिया कि जब तक उन इबारतों की तस्हीह ना कर दी जाए और काबिल हज़फ इबारत को हज़फ ना कर दिया जाए, उस वक्त तक उन किताबों की इशाअत हरगिज़ ना की जाए, और अब तक तमाम शाये शुदा किताबों को कल अदम समझा जाए, यानी जो इबारत डिलीट होने के लायक है उनको डिलीट किया जाए और उन किताबों की प्रिंटिंग बिना डिलीट हुए प्रिंटिंग ना किए जाए। ये कहाँ से था? बरेली शरीफ से, अजहरी मियां साहब का के घर में ये बातें हुई। ठीक है, उसमें कई लोगों की साइन आप देख सकते हैं। अब आगे चलते हैं। एक तौबानामा शाया हुआ तथीर के लेटर पैड पे,
اور یہ منسوب کیا جاتا ہے کہ انہوں نے خود ہی لکھا. آج مورخہ 23 رجب 1438 ہجری حضور تاج الشریعہ کے کاشان اقدس پر مقتدر علماء و مفتیان اکرام نے میری کتابوں کی بعض قابل اعتراض عبارت پر گفتگو کی اور انہوں نے بعض کو قابل اعتراض اور رجوع پایا تو مجھے علل اعلان توبہ و رجوع کا حکم دیا. ٹھیک, کس کا حکم دیا؟ رجوع کا. میں بحمد اللہ شرح صدر کے ساتھ ان تمام قابل اعتراض عبارت سے رجوع کرتا ہوں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں, اللہ عز و جل میری توبہ قبول فرمائے. واضح رہے کہ علماء کرام نے یہ بھی فرمایا کہ آپ کی کتابوں میں کوئی ایسی عبارت سامنے نہیں آئی جس سے آپ کے اوپر کافر یا وہابی ہونے کا الزام ہو, اور ساتھ ہی ساتھ یہ اعلان کرتے ہوئے قابل حذف عبارتوں کو آئندہ ایڈیشن میں حذف کر دوں گا اور تبدیل کے لائق جملوں کو بدل دوں گا. سنا آپ نے, توبہ بھی کر لی اور یہ بھی ایڈمٹ کیا کہ میں ڈیلیٹ کر دوں گا. یہی بات کئی مفتی صاحب لوگوں نے بھی سمجھا, جیسے مولانا کلیم رضوی صاحب. سنیے. مولانا تطہیر صاحب قبلہ دامت برکاتہم, جنہوں نے اپنی بعض عبارتوں سے جو ناپسندیدہ تھی, جسے علماء نے فرمایا کہ یہ ٹھیک نہیں ہے, انہوں نے رجوع فرمایا. تو رجوع فرمانے کے بعد کیا حق بنتا ہے کہ آپ ان کے بارے میں اس طرح کی بات کہیں, جو اتنا متقی, پرہیزگار, تہجد گزار اور عابد شب زندہ دار ہو, دن میں روزے رکھتا ہو. سیکنڈ عبد المصطفیٰ اشمتی صاحب. سنیے. مالائے شریف میں چلا تھا, ابھی آج رات میں گونڈا میں جلسہ تھا, تو گونڈا کے جلسے میں بھی حضور تاج الشریعہ کے خوب نعرے لگے ہیں, اور مولانا ایک اعظم حشمتی ہے, وہ تو اسٹیج کے اوپر چل گئے کہ جب مولانا تطہیر نے توبہ کر لیا ہے تو آپ ان کی عبارتیں پڑھ کر کیوں سنا رہے ہیں, جب انہوں نے ان عبارتوں کو کالعدم قرار دے دیا ہے, اور جب خود انہوں نے کالعدم قرار دے دیا, توبہ کر لیا, تو ان عبارتوں کو سنانے کا کیا مطلب رہ گیا, اور پھر اس سے حضور تاج الشریعہ کا کیا لینا دینا ہے. تھرڈ خوشنود عالم رضوی صاحب. سنیے. مولانا تطہیر صاحب اپنی غلطیوں سے رجوع کر چکے ہیں اور اپنی جس عبارت میں ان کے تعبیر میں کچھ فرق تھا اس سے بھی کر چکے ہیں. چلیے, اگر کوئی سمجھ لیجئے 100 ٹن حسن ظن بھی رکھے اور مان بھی لے کہ یہ توبہ جو ہوئی ہے وہ وہی بے بس والی عبارت کے تعلق سے ہے جیسا ان حضرات نے سمجھا ہوگا, اور اگر یہ حضرات بھی سب جان بوجھ کر جھوٹ کہہ رہے ہیں تو کل بروز محشر ان سب کو جواب دے ہوں گے. ہم اب بھی غالب گمان ہی کر رہے ہیں. آئیے پھر موضوع پر آتے ہیں. اگر تطہیر کی توبہ صحیح تھی تو ابھی 23 جولائی 2024 کو یہ کیوں کہا کہ میں نے لکھا ہی نہیں, اور اگر لکھا ہی نہیں تو توبہ کس بات کی تھی, پھر توبہ کس بات کی کری گئی؟ یعنی یہ سب چیزیں عوام اور علماء کو دھوکہ دینے کے لیے تھا, یہ ایک چال تھی. حق سے بد ہو کر زمانے کا بھلا بنتا ہے, میں خوب سمجھتا ہوں معمہ تیرا. آئیے ایک اور آڈیو کلپ سنتے ہیں مولانا تطہیر صاحب کی. ابھی پڑھنا درست ہے کہ نہیں؟ نہیں, پڑھی یہ کتاب ہے, 2-4 باتیں ایسی بتائی نا, اگلے ایڈیشن میں صحیح کر دیں گے ان کو. یعنی وہ 2-4 باتیں ہیں بس, باقی کوئی پوری کتابیں پڑھ سکتے ہیں نا, کوئی پرابلم نہیں ہے. ہاں پڑھی ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے. حضرت نے تو خود کچھ کہا بھی نہیں تھا, بلکہ اور علماء سے انہوں نے کچھ 2-4 باتیں بتائی تھی جی, اور انہوں نے مان لی ہیں. اچھا, اور جو اگلے ایڈیشن میں ڈال دیں گے. اچھا, وہ کون سی عبارت ہے, وہ بے بس والی عبارت کے بارے میں کیا جی؟ بے بس والی عبارت کو یہ بتایا, اس میں کوئی بات نہیں صحیح, وہ صحیح عبارت ہے. یعنی اللہ کے مقابلے میں نبی کو بے بس کہنے میں کوئی غلط نہیں ہے, اللہ کے سامنے سب بے بس. اچھا ٹھیک ہے. اب بتائیے, اس آڈیو کلپ میں تو صاف کہہ رہا ہے کہ لکھا بھی ہے اور صحیح بھی ہے. ارے بھائی صاحب, میٹر کیا ہے؟ ایک طرف بولتے ہو لکھا ہی نہیں, ایک طرف بولتے ہو کہ لکھنے سے پہلے میں مر ہی جاتا, ایسی باتیں لکھنے سے پہلے, پھر توبہ نامہ کیوں لکھا گیا؟ لعنت اللہ علی الکاذبین. ایک اور ثبوت آپ کو پیش کرتا ہوں تاکہ یہ فیک توبہ جو کی گئی ہے اس کو ہم پوری طرح ثابت کر دیں کہ ریئلی یہ سب چیزیں انہوں نے عوام اور علماء کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کا کام کیا ہے. یہ دیکھیے, درمیانی امت فرسٹ ایڈیشن پرنٹڈ ان دا ایئر 2004, یعنی 1425 ہجری, یعنی آج سے 20 سال پہلے تقریباً. اس کے پیج نمبر 78 ہے. سیم سٹیٹمنٹ, اللہ کے سامنے سب بے بس. نیکسٹ, جدید ایڈیشن 2016, یعنی 1438 ہجری, فرسٹ ایڈیشن کے 13 سال بعد, یعنی آج سے 8 سال پہلے. اس میں بھی پیج نمبر 86, سیم عبارت, نو چینجز. اگین ہندی لینگویج, جدید ایڈیشن 2019 کا ایڈیشن ہے, 1441 ہجری, فرسٹ ایڈیشن کے 16 سال بعد, یعنی آج سے 5 سال پہلے, یعنی اظہری میاں صاحب کے جانے کے 1 سال بعد. اظہری میاں صاحب 20 جولائی 2018 کو تشریف لے گئے. ٹھیک, اب اس میں بھی پیج نمبر 79, سیم عبارت, نو چینجز. اب دیکھیے واپس جدید ایڈیشن 2021 کا ایڈیشن, 1442 ہجری, فرسٹ ایڈیشن کے 17 سال بعد, یعنی آج سے 3 سال پہلے, اظہری میاں کے جانے کے 3 سال بعد, سیم عبارت, نو چینجز. اور یہ ساری کتابیں ہم نے سرکار اعلی حضرت کے آستانہ شریف کے سامنے جو کتاب گھر ہے وہیں سے خریدی.
اور ये बातें सिर्फ हमारे समझ में नहीं आई हैं। एक और शख्स का कॉल पेश करता हूं मैं, मंजर इस्लाम साहब है, सैयद कफील अहमद हाशमी साहब का कॉल सुनिए। पहले तो मैं समझता था, जब मैंने सुना था तौबा कर ली, मगर तौबा तो कर ली, मगर जिस बात से इमाम साहब उसने तौबा की है उसको उलमाए किराम ने कहा था कि अपनी किताबों से ये तमाम इबारतें निकाल। तौबा तो कर लेता हूं, मगर उसकी वो इबारतें जो मोतरज़ा हैं, जिन पर एतराज़ात किए गए, उसकी किताब भी मौजूद है और उसके एडिशन नए और वैसे ही आ रहे हैं। तो जब इबारत मौजूद तो तौबा भी नाकाफी। जी बेशक। सुना आपने? अब भी नहीं समझेंगे तो कब समझेंगे? हमारी अपील उन मौलाना हजरात से भी है कि इस बात को देखें और अपनी जिम्मेदारी पूरी करें। और एक बात सुन लीजिए सारे हजरात, कोई बोले ना बोले, शरीयत फतवा दे चुकी, मुंह को खोले ना खोले, शरीयत फतवा दे चुकी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।